अस्सलाम वालेकुम आकिल भाई। वालेकुम मैं अस्सलाम। रियाज से बात कर रही हूँ, लेकिन ये सवाल मेरी दोस्त का है जो अभी ओके। उम्रे के लिए आई हुई है। उन्होंने मुझसे ये पूछा है कि वो किसी मरहूम के नाम का, यानी जो वफात पा गए हैं, उनकी तरफ से तवाफ़ कर सकते हैं कि नहीं। तो वो अभी उम्रे पे आई हुई हैं और मुझे उनको थोड़ी देर में जवाब दे देना है। तो प्लीज़ आप इसका आंसर बता दें ताकि मैं उसको इन्फॉर्म कर दूँ कि ऐसा है। जज़ाकल्लाह खैर, बस यही मेरी बात थी। ओके, अस्सलाम वालेकुम बहुत वरहमतुल्लाह। शुक्रिया बहन, आपने रियाज से हमसे रब्ता किया। मैं इस वक्त दिल्ली में हूँ। इनको मैं समझा चुका हूँ और मैंने जवाब दे दिया था, क्योंकि ख़ास तौर पर जब मुअतमरीन के सवालात आते हैं ना, तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि उनको टॉप प्रायोरिटी पर रखकर उनके जवाबात दे दिए जाएं। बहुत से आंख से ओझल हो जाते हैं, लेकिन कोशिश ये की जाती है बहरहाल। और यही नहीं, बल्कि हमारे कई सारे व्यूवर्स हैं। कल भी एक साहब ने दिल्ली ही से मुझसे रब्ता किया, और कई साहब हैं वो ये जानना चाहते हैं कि उम्रे, क्योंकि जिस इलाके में मैं यहाँ रहता हूँ ना, ये उम्रा टूर्स एंड ट्रेवल्स का हब कहलाता है। मिंटू रोड या माता सुंदर रोड दिल्ली में। और कई लोगों ने मुझसे भी कहा है कि आप आकिल साहब जहाँ दीन की नशर इशाअत या उम्रे और हज का तरीक़ा या इबादत का तरीक़ा लोगों को बताते हैं, कोशिश ये करें कि कैसी ऑर्गेनाइजेशन या कोई टूर्स एंड ट्रेवल्स की एजेंसी टाइप खोल ली जाए, जिससे कि आप उन लोगों की इल्म भी बुझाते रहें और उनकी जो खिदमत उनको मतलूब है, उम्रे और हज के वीज़े या ट्रेवल्स की सहूलतें, उनको आप फराहम करा सकें। आप अपनी राय मुझे ज़रूर दीजिएगा। ट्रैवल एजेंसी या उम्रा टूर्स एंड ट्रेवल्स के सिलसिले में अगर आप किसी मुअतमद और एक ऐसे शख्स के मुंतज़िर हैं जो कि आपकी इल्मी प्यास भी बुझाता हो और आपको वहाँ पर भी जो खिदमात आपकी हैं वीज़ा के हवाले से या टिकट्स के हवाले से, मैं कोशिश ये करूँगा कि कुछ साथियों को, अगर आप लोगों ने इस बात की तरफ मुझे रुझान दिलाया या मुझे इनकरेज किया, तो हो सकता है कि मैं इस काम को भी करना शुरू कर दूं। बहरहाल, आज का जो सवाल है वो बहुत ही अहम है, और इसलिए अहम है क्योंकि जितने मुअतमरीन जाते हैं सऊदी अरब में, वहां जाकर वो कोई ना कोई किसी न किसी का या तो तवाफ करना चाहते हैं या हज और उम्रा बदल करना चाहते हैं। मैं बगैर किसी तमहीद के, ये जो 3 मिनट आपके गुजरे हैं, यूं समझ लीजिए कि आपसे मैंने राय तलब की है, और अब वही सवाल पूछा जा रहा है मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब समाहत शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज से। मैं उम्रे के लिए आया हुआ हूं और मुझे अपनी बहन या अपने भाई के लिए जिंदा या मुर्दा, उनके लिए तवाफ कर सकता हूं या कर सकती हूं या नहीं। शेख अब्दुल अजीज बिन बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये फरमा रहे हैं कि हादिल मसला फ़ीहा खिलाफ बैन अहलुल इल्म। इस मसले में अहले इल्म के दरमियान इख्तिलाफ पाया जाता है। यहाँ अहले इल्म का एक तबका ये कहता है कि आप उनके लिए नमाज भी पढ़ सकते हैं, तवाफ भी कर सकते हैं और कुरान ख्वानी करके भी बख्श सकते हैं, लेकिन इनके पास इस कौल की दलील कुरान और सुन्नत से कोई सपोर्ट, कोई अहादीस नहीं मिलती है। जो दूसरा उलमा का ग्रुप है वो क्या कहता है? दूसरा उलमा का ग्रुप ये कहता है वाखरून मिन अहलिल इल्म क़ालू ला इल्ला मा वरद बिही शरअ, हम सिर्फ उतना करेंगे जितना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शरीयत में वारिद हुआ है। क्यों? क्योंकि लिअन्नल इबादत तौक़ीफ़िया, ये जो इबादत हैं, उम्रा करना, तवाफ करना और नमाज पढ़ना, हज और ये सारी चीज़ें, ये तौक़ीफ़ी है, और तौक़ीफ़ी इबादत को अमल पर अमल करने के लिए आपको सही कुरान और अहादीस, सही अहादीस का होना आपके लिए शर्त है। ये अगर कुरान और हदीस से आपकी दलील मिल जाए तो उस पर आप अमल कीजिए। जो शरीयत में आया है उसे ही हम करेंगे। अपनी तरफ से दूसरी चीजों पर समझ करके भाई ऐसा हुआ है तो ये भी कर लें, उम्रे
کے لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے، حج کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے، اور اسی طریقے سے دعا کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے، استغفار یہاں یہ صدقہ اور خیرات کے لیے بھی متوفین کے لیے اجازت دی ہے، لیکن جو چیز نہیں ملتی وہ یہ کہ ہم ان کے لیے نمازیں پڑھیں یا ان کے لیے طواف کریں اور طواف کر کے اس کا تحفہ ثواب کا آپ ان کو بھیجیں۔ تو قرآن کریم کا پڑھ کر بھیجنا بھی کوئی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے عمرے کا طواف، صرف طواف کرنا، عمرہ اگر آپ کر لیتے ہیں متوفین کے لیے، تو شیخ ابن باز اور اہل علم کا موقف یہ ہے کیونکہ حج اور عمرے کی اجازت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ہمارے نزدیک شیخ بن باز فرما رہے ہیں، ہمارے نزدیک زیادہ اقرب الی الصواب قرآن و سنت سے یہی بات مدلل ثابت ہوتی ہے کہ جس چیز پر صحیح حدیث سے آپ کو دلیل مل جائے اس کو آپ عمل کر لیں، لیکن جب طواف کی کوئی دلیل نہیں ہے تو پھر یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ مشروع ہے اور اس کا ثواب پہنچتا ہے۔ وَإِنَّهُ لَا يَطُوفُ عَنْ غَيْرِهِ، تو آپ کسی غیر کی طرف سے طواف نہیں کر سکتے۔ وَلَا يَقْرَأُ عَنْ غَيْرِهِ، پھر آپ کسی کے لیے سپارہ، یاسین، واقعہ اور قرآن پڑھ کر بھی نہیں بخش سکتے۔ وَإِنَّمَا يَفْعَلُ مَا جَاءَ بِهِ الشَّرْعُ، یہاں جو شریعت میں بات آپ تک پہنچائی گئی ہے اس کو آپ عمل کیجئے۔ الصدقہ عن الغیر، آپ صدقہ اور خیرات میت کے لیے کر سکتے ہیں، والحج عن الغیر، والعمر عن الغیر، واداء الدین، اگر کسی کا کوئی مقروض ہے تو آپ اس کا قرض ادا کر سکتے ہیں، والدعاء والاستغفار، یہ تمام چیزیں تو آپ کے لیے جائز ہیں جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ اما کونہ یطوف لہ، پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں تو طواف بھی کر سکتے ہیں، تو شیخ ابن باز فرما رہے ہیں فلیس علیہ دلیل، شیخ ابن باز کہہ رہے ہیں فلیس علیہ دلیل، تو ایسے کاموں کی کرنے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو طواف آپ کو اگر آپ اپنے لیے کر رہے ہیں فبیہا، طواف کرنے کے دوران یا طواف کے بعد آپ اپنے مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں، اپنے بھائی کے لیے، اپنی والدہ کے لیے، اپنے والد کے لیے، لیکن اس کا تحفہ، نماز کا تحفہ، طواف کا تحفہ کہ اللہ یہ جو طواف میں نے کیا ہے اس کا ثواب آدم کی روح کو، پھر انبیاء کی روح کو، پھر نبی کی روح کو، پھر خلفائے راشدین کی روح کو، پھر ابو بکر عمر اور راشدین جو طریقہ کار ہے، پھر امام ائمہ کی روح کو، پھر اسی کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ جناب عبد القادر جیلانی کی روح کو، پھر اجمیر والے کی، پھر کلیر والے کی، پھر داتا کی، نہ جانے لمبی چین آتی ہے، اور پھر کہا جاتا ہے کہ میرے والد کو بھی اللہ اس کا ثواب بخش دے۔ اس سلسلے کی یا اس کہانی کی یا اس طریقے سے ایصال ثواب کی کوئی حیثیت قرآن و سنت میں کوئی دلیل نہیں ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، اگر کوئی شخص ایسا کام کرتا ہے جس پر ہمارا حکم نہیں ہے تو وہ رد ہے، مردود ہے، قابل قبول نہیں ہے، یہ بدعت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس چینل کو سنت کی نشر و اشاعت کا سبب بنائے، اور بدعتیوں کو اللہ رب العالمین بدعات کو بدعات سمجھ کر چھوڑنے کی توفیق سے نوازے۔ جو میں نے آپ سے رائے مانگی ہے حج یا عمرہ خاص طور پر عمرہ ٹریولز کے بارے میں، اگر آپ دہلی اور قرب و جوار کے علاقے میں بستے ہیں یا ہندوستان میں کہیں بھی ہوں تو آپ پلیز مجھے کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے ضرور دیجیے گا، کیا یہ جو لوگوں نے مشورہ دیا ہے وہ مجھے صحیح مشورہ دے رہے ہیں؟ شکریہ آپ کا۔ میرا نمبر 00966 504 686317